आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ताजुद्दीन नूरे मुबीन हमारे रूहानी यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद, जहां हम आपको लेकर चलेंगे ईमान, रूहानियत और मार्फत की दुनिया में। यहाँ आपको मिलेगा कल्ब को सुकून बख्शने वाली दुआएं, नाती रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मनक़बत, इस्लामी तालीमात पर मुबनी ज़िंदगी के उसूल और ऐसी रूहानी गुफ्तगू जो आपके दिल और रूह को ताजगी बख्शेगी। अगर आप अपनी ज़िंदगी में कुर्बत इलाही हासिल करना चाहते हैं, कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई चाहते हैं और अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को ईमान की रोशनी से मुनव्वर करना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह पर हैं। हमारा मकसद है आपको रूहानी सुकून, मोहब्बत और अल्लाह ताला की रहमत से जोड़ना और इस सफ़र में आपका साथ देना। लिहाजा हमारे साथ जुड़े रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हमारी ताज़ा तरीन वीडियोस की इत्तला मिलती रहे। अल्लाह हमें अपनी राह पर चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुमा आमीन। हक ताज हुवल ताज। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। मुर्शिद से मोहब्बत और अक़ीदत। मुर्शिद से मोहब्बत और अक़ीदत एक ख़ास रूहानी ताल्लुक़ है जो मुरीद और मुर्शिद के दरमियान कायम होता है। ये ताल्लुक़ सिर्फ एक जिस्मानी या दुनियावी ताल्लुक़ नहीं होता, बल्कि ये एक रूहानी रिश्ता होता है जो दिलों में पैदा होता है और जो सिर्फ रूहानी सतह पर ही समझा जा सकता है। इस रिश्ते की असल बुनियाद अल्लाह ताला की रज़ा और उसकी रहनुमाई की तरफ रहना होता है। इस मज़मून में हम मुर्शिद से मोहब्बत और अक़ीदत के मुख्तलिफ पहलुओं को समझेंगे और देखेंगे कि ये रिश्ता इंसान की रूहानी जिंदगी में कितनी अहमियत रखता है। मुर्शिद का मफ़हूम। मुर्शिद एक रूहानी रहनुमा या उस्ताद होता है जो अपने इल्म, तजुर्बे और रूहानी बसीरत से मुरीद की रहनुमाई करता है। मुर्शिद का असल मकसद मुरीद की रूहानी तरक्की और अल्लाह के करीब पहुंचना होता है। मुर्शिद का काम मुरीद की रूहानी हालत को बेहतर बनाना और इसको अल्लाह के रास्ते पर चलने की रहनुमाई फराहम करना होता है। मुर्शिद से मोहब्बत। मुर्शिद से मोहब्बत का मतलब ये नहीं कि किसी इंसान से सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर मोहब्बत की जाए, बल्कि इस मोहब्बत का ताल्लुक दिल की गहराइयों से होता है। ये मोहब्बत उस वक्त पैदा होती है जब मुरीद मुर्शिद की हिदायत और तालीमात को अपने दिलो दिमाग में जगह देता है और अपने रूहानी सफ़र में मुर्शिद को एक रहनुमा की हैसियत से कबूल करता है। इस मोहब्बत का बुनियादी मकसद अल्लाह की रज़ा हासिल करना है और इसकी रहनुमाई के मुताबिक चलना होता है। मोहब्बत में एक खास किस्म का जज्बा होता है जो दिलों में उतरता है और इंसान को अल्लाह के करीब ले आता है। मुर्शिद से मोहब्बत का नतीजा ये होता है कि मुरीद अपनी रूहानी मुश्किलात को मुर्शिद की रहनुमाई के जरिए हल करता है और अल्लाह की रज़ा की तरफ बढ़ता है। अक़ीदत की अहमियत। अक़ीदत मुर्शिद के साथ मुरीद के रिश्ते का एक और अहम पहलू है। अक़ीदत का मतलब ये होता है कि मुरीद मुर्शिद की तालीमात और रहनुमाई को अपने दिल से तस्लीम करता है और इस पर ईमान रखता है। अक़ीदत की बदौलत मुरीद अपने मुर्शिद के साथ एक मजबूत रूहानी ताल्लुक कायम करता है और इस ताल्लुक को वो हर हाल में कायम रखता है। अक़ीदत में न सिर्फ मोहब्बत का पहलू शामिल होता है, बल्कि इसमें सच्चाई, वफादारी और ईमान का उन्सुर भी होता है। मुरीद अपने मुर्शिद के रास्ते पर चलने का अहद करता है और अपनी जिंदगी को मुर्शिद की रहनुमाई के मुताबिक ढालने की कोशिश करता है। मुर्शिद से मोहब्बत और अक़ीदत का असर। मुर्शिद से मोहब्बत और अक़ीदत का एक बहुत बड़ा असर इंसान की रूहानी जिंदगी पर
پڑتا ہے۔ جب مرید اپنے مرشد سے محبت اور عقیدت رکھتا ہے تو وہ اپنی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنی کمزوریوں کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ مرشد کی ہدایات پر عمل کرتا ہے اور اپنی روحانی حالت کو بہتر بنانے کے لیے مسلسل جدوجہد کرتا ہے۔ مرشد سے محبت اور عقیدت کی بدولت انسان کی زندگی میں سکون، اطمینان اور خوشی آتی ہے۔ انسان اپنی مشکلات کو اللہ کے حکم سے حل کرتا ہے اور مرشد کی رہنمائی سے اس کی زندگی میں روحانی ترقی حاصل ہوتی ہے۔ مرشد سے محبت کا طریقہ۔ مرشد سے محبت اور عقیدت کا طریقہ یہ ہے کہ مرید مرشد کی تعلیمات کو اپنے دل میں جگہ دے اور اس پر عمل کرے۔ اس کے علاوہ مرید کو اپنے مرشد کے ساتھ سچائی، وفاداری اور اخلاص کے ساتھ پیش آنا چاہیے۔ مرشد کو مرید کی ہر بات کو دل و دماغ سے تسلیم کرنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے۔ مرشد ایک روحانی رہنما ہوتا ہے جو اپنے تجربات اور بصیرت سے مرید کو اللہ کے راستے کی طرف رہنمائی فراہم کرتا ہے۔ انسان اپنے محدود علم اور تجربے سے اللہ کی رضا کو نہیں سمجھ سکتا، بلکہ مرشد کی تعلیمات اس کی رہنمائی کرتی ہے تاکہ وہ اللہ کے قریب پہنچ سکے۔ مرشد کی تعلیمات میں وہ سب کچھ ہوتا ہے جو انسان کی روحانی ترقی کے لیے ضروری ہوتا ہے۔ مرشد کے ساتھ محبت اور عقیدت کا یہ طریقہ انسان کو روحانی ترقی کی طرف لے جاتا ہے اور اسے اللہ کے راستے پر چلنے کی طاقت فراہم کرتا ہے۔ مرشد سے محبت کے فوائد۔ مرشد سے محبت کے کئی فوائد ہیں۔ یہ محبت انسان کو اللہ کے قریب لے آتی ہے اور اس کے دل میں سکون اور اطمینان پیدا کرتی ہے۔ مرشد کی رہنمائی سے مرید اپنی زندگی میں روحانی ترقی حاصل کرتا ہے اور اللہ کے راستے پر چلتا ہے۔ مرشد کے ساتھ محبت انسان کی فطری کمزوریوں کو دور کرنے میں مدد دیتی ہے اور اس کے دل کو صاف کرتی ہے۔ اس کے علاوہ مرشد سے محبت انسان کو دنیاوی معاملات سے ہٹ کر روحانی امور پر توجہ مرکوز کرنے کی تحریک دیتی ہے۔ مرید مرشد کی رہنمائی سے اپنی زندگی کو بہتر بناتا ہے اور اپنے اخلاقی اقدار کو بلند کرتا ہے۔ مرشد سے محبت کی حقیقت۔ مرشد سے محبت صرف ایک جذباتی یا وقتی جذبہ نہیں ہوتا، بلکہ یہ ایک گہرا و روحانی تعلق ہوتا ہے جو وقت کے ساتھ بڑھتا ہے اور مضبوط ہوتا ہے۔ مرشد سے محبت کی حقیقت یہ ہے کہ یہ محبت اللہ کے راستے پر چلنے کے لیے ایک رہنمائی کا ذریعہ بنتی ہے۔ یہ محبت انسان کو اپنی روحانی منزل کی طرف رہنمائی کرتی ہے اور اس کے دل کو اللہ کی رضا کے قریب لے آتی ہے۔ مرشد سے محبت اور عقیدت کا عملی پہلو۔ مرشد سے محبت اور عقیدت کا پہلو یہ ہے کہ مرید اپنی زندگی کو مرشد کی تعلیمات کے مطابق ڈھالتا ہے۔ وہ اپنے اخلاق، کردار اور عمل میں بہتری لاتا ہے اور اپنی زندگی کے ہر پہلو میں مرشد کی رہنمائی کو تسلیم کرتا ہے۔ یہ عملی پہلو انسان کو اپنی روحانی سفر میں کامیاب بناتا ہے اور اس کو دنیا و آخرت میں سکون اور کامیابی کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ خلاصہ، مرشد سے محبت اور عقیدت ایک انتہائی اہم اور مقدس رشتہ ہے جو مرید اور مرشد کے درمیان قائم ہوتا ہے۔ یہ محبت اور عقیدت انسان کی روحانی ترقی کی بنیاد بناتی ہے اور اسے اللہ کے راستے پر چلنے کی ہمت دیتی ہے۔ مرشد کی رہنمائی سے انسان اپنی زندگی میں سکون، اطمینان اور خوشی حاصل کرتا ہے اور اپنے روحانی سفر کو کامیابی سے مکمل کرتا ہے۔ مرشد سے محبت اور عقیدت کا رشتہ نہ صرف ایک روحانی تعلق ہے بلکہ یہ انسان کی زندگی کو بہتر بنانے کا ایک ذریعہ بھی ہے۔
اس رشتے کی حقیقت کو سمجھ کر اور اس پر عمل کر کے انسان اپنی زندگی میں بہتری لا سکتا ہے اور اللہ کے قریب پہنچ سکتا ہے۔ یہ مضمون مرشد سے محبت اور عقیدت کے مختلف پہلوؤں کو بیان کرتا ہے اور یہ بتاتا ہے کہ یہ تعلق انسان کی روحانی زندگی میں کس قدر اہمیت رکھتا ہے۔ میرے معزز سامعین، ملتے ہیں اگلی نشست میں اگلے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ جزاک اللہ۔